अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ अलकादर ट्रस्ट केस या 190 मिलियन पाउंड जो नैब का रेफरेंस है उस पर आज समाअत हुई। मजीद कार्रवाई 20 मार्च के लिए मुलतवी की गई है। आज एक गवाह की जो बयान था वो रिकॉर्ड हुआ, जबकि दूसरे पर इमरान खान और बुशरा बीबी के वकील की वकला की जानिब से जरा मुकम्मल की गई है। लेकिन इसमें सबसे अहम बात यह है कि जो बयान दिया है जो अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी है उसके चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जाहिद हनीफ साहब ने, वो बयान बराह रास्त इमरान खान और बुशरा बीबी के मौक़िफ़ की तायीद करता है। यानी सरकारी गवाह की जानिब से ही इमरान खान और बुशरा बीबी के हक में एक बड़ी गवाही दी गई है। इसकी क्या तफसीलात है वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा इमरान खान की जानिब से आज एक बार फिर जो धांधली कराने वाले हैं उनको एक बड़ी सख्त वार्निंग जारी की गई है अडियाला जेल से। और वो क्या मामला है उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा आज इमरान खान साहब को एक 10 साल के बाद एक उनकी जो 20 अरब रुपए की बचत है वो आज उनकी हुई है। वो भी बड़ी एक अजीबो गरीब किस्म की कहानी है, उसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। आगाज करते हैं। जो 190 मिलियन पाउंड केस है, ये आपको याद होगा कि आम इंतखाबात से पहले ही ये एक मुकदमात बनाए गए थे और ये मुकदमा भी उसी जो साइफर केस था, उसके अलावा तोशाखाना केस, फिर बुशरा बीबी और इमरान खान का इद्दत में निकाह वाला केस, ये केस भी उन्हीं उसी केस का एक तसलसल है। सुप्रीम कोर्ट में बहरिया टाउन का एक केस था, उस केस की समाअत के दौरान भी 190 मिलियन पाउंड का मामला उठाया गया। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने बैंक से तमाम तर तफसीलात तलब की, तो फिर उन तफसीलात से ये चीज़ सामने आई कि जो बैरून मुल्क से 190 मिलियन पाउंड आए थे वो दर हकीकत बैंकिंग चैनल से आए थे और उसमें किसी किस्म का कोई धोखा फ्रॉड नहीं किया गया था। इसीलिए काजी साहब जो इमरान खान साहब को मुमकिन तौर पे इस केस में पकड़ना चाहते थे, उनको नाकामी का सामना हुआ और फिर उन्होंने वो दरख्वास्त ही निपटा दी। लेकिन केस की समाअत के दौरान एक चीज़ ये भी सामने आई कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने इस जो 190 मिलियन पाउंड की रकम थी, इससे कोई बराह रास्त किसी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं लिया था, क्योंकि अगर कोई फ़ायदा लिया होता तो काजी साहब यकीनन बाल की खाल खाल उतारते और इमरान खान को कहीं न कहीं से अगर उनका हाथ पड़ता तो वो लाज़मी उनको पकड़ते, क्योंकि काजी साहब को आज भी इस बात का दुःख और तकलीफ़ है कि इमरान खान हुकूमत में उनके खिलाफ एक सदारती रेफरेंस भेजा गया था। बहरहाल वो 190 मिलियन पाउंड वाला जो मामला था वो सुप्रीम कोर्ट से वाइंड अप हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि वो 190 मिलियन पाउंड की रकम जो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में है वहां से उसको जो वफाकी हुकूमत है उसके अकाउंट में मुंतकिल किया जाए। वो रकम भी मुंतकिल हो गई। तो फिर इस केस के अंदर तो कोई चीज़ रह ही नहीं जाती थी, लेकिन उसके बावजूद नैब की जानिब से ये भूडा केस बनाया गया और ये वही केस है जिसमें जो साबिक चेयरमैन नैब थे आफ्ताब सुल्तान, जिन्हें पीडीएम हुकूमत में शहबाज शरीफ ने चेयरमैन नैब लगाया था, लेकिन उन पर भी ये दबाव डाला गया कि वो इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ ये भूडा रेफरेंस बनाए, लेकिन उन्होंने दबाव पर अमल करने की बजाय इस्तीफे देने को जो है वो बेहतर समझा और फिर आफ्ताब सुल्तान गुज़श्ता साल ग़الباً अब शुरू में जनवरी या फरवरी का महीना था शायद, उसमें वो इस्तीफ़ा देकर घर चले गए। फिर एक रिटायर्ड फौजी को चेयरमैन नैब लगाया गया और फिर उसके कुछ ही अरसे के बाद ये तोशाखाना वाला रेफरेंस का जो ये अलकादर ट्रस्ट वाला मामला था, ये भी फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको टेकअप किया जाने लगा और फिर इसके ऊपर बाकायदा इमरान खान और बुशरा बीबी समेत तकरीबन 9 के करीब मुल्जमान तशरीक मुल्जमान जिनके खिलाफ ये रेफरेंस दायर किया गया था और अब इस रेफरेंस पर समाअत जारी है। आज जो अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे जाहिद हनीफ, उन पर जरा भी मुकम्मल की गई। इसके अलावा एक गवाह का भी बयान कलम बंद हो गया। जो CFO थे, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर अलकादर यूनिवर्सिटी के, उन्होंने आज जो बयान दिया वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, उससे आपको अंदाजा होगा कि इससे इमरान खान और बुशरा बीबी के मौक़िफ़ की कितनी तायीद होती है। जाहिद हनीफ साहब कहते हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी अलकादर ट्रस्ट की मैनेजमेंट कमेटी में शामिल नहीं है। इसके अलावा अलकादर ट्रस्ट के जो मुलाजमीन की हायरिंग या उनको बरतरफ करने के मामले में भी दोनों का कोई अमल दखल नहीं है। उन्होंने कहा कि यह भी दुरुस्त है कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने ट्रस्ट की मैनेजमेंट कमेटी के फैसलों से कोई इख्तलाफ नहीं किया, यानी
ट्रस्ट की मैनेजमेंट कमेटी अपने फैसले करने में मुकम्मल तौर पर आज़ाद है। इसके अलावा वो मज़ीद आगे कहते हैं कि ये दुरुस्त है कि ट्रस्ट के अकाउंट से कोई रकम इमरान खान और बुशरा बीबी के अकाउंट में भी ट्रांसफ़र नहीं हुई। ये दुरुस्त है कि ट्रस्ट की ज़मीन अलकादर यूनिवर्सिटी के क़याम के मकसद के लिए थी। आगे वो मज़ीद कहते हैं कि रिकॉर्ड के मुताबिक ट्रस्ट के तमाम असासे ट्रस्ट के मफाद के लिए हैं। इसके अलावा जाहिद हनीफ साहब कहते हैं कि ये भी दुरुस्त है कि ट्रस्ट के असासों से ट्रस्टी कोई फ़ायदा नहीं ले सकते, यानी इमरान खान और बुशरा बीबी चूँकि अलकादर यूनिवर्सिटी के ट्रस्टी हैं और इसलिए वो भी जो तमाम तरह असासे हैं यूनिवर्सिटी के या ट्रस्ट के, उससे कोई फ़ायदा वो नहीं ले सकते। इसके अलावा उन्होंने मज़ीद आगे ये भी कहा कि ये भी उन्होंने कहा कि ये भी दुरुस्त है कि ट्रस्ट के अकाउंट से कोई रकम इमरान खान और बुशरा बीबी के अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं हुई और उन्होंने कहा कि ट्रस्ट की ज़मीन अलकादर यूनिवर्सिटी के क़याम के मकसद के लिए थी। रिकॉर्ड के मुताबिक तमाम जो ट्रस्ट के तमाम असासे ट्रस्ट के मफाद के लिए हैं। इसके अलावा जो ट्रस्टी का कोई रिश्तेदार या मुलाजिम भी ट्रस्ट के असासों से कोई फ़ायदा नहीं ले सकता, यानी इमरान खान, बुशरा बीबी का कोई रिश्तेदार या उनका कोई मुलाजिम या उनका कोई दोस्त या कोई और जानने वाला अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी से किसी किस्म का कोई फ़ायदा, माली फ़ायदा नहीं ले सकता। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ये भी दुरुस्त है कि ट्रस्टी ट्रस्ट की ज़मीन को मुस्तकबिल में ज़ाती इस्तेमाल में भी नहीं ला सकते। यही बात फवाद चौधरी साहब ने जो थे जावेद चौधरी, उसके प्रोग्राम में ये कही थी और उन्होंने इस पूरे अलकादर ट्रस्ट को वहाँ उस प्रोग्राम में मुकम्मल तफसील के साथ उन्होंने वो उसमें बयान किया था। ग़ालिबन ये 2021 का 21 या 22 का 21 का ग़ालिबन ये प्रोग्राम है और उसमें आप देखें कि वो मुकम्मल उन्होंने 1 घंटे के प्रोग्राम में जो है वो सारी तफसील बताई थी और कहा था कि इससे इमरान खान या बुशरा बीबी कोई फ़ायदा नहीं ले सकते, लेकिन उसके बावजूद ये भूंडा केस बनाया गया और ये वही केस था जिस पर एक चेयरमैन नैब ने इस्तीफ़ा दे दिया था कि वो इस तरह का अहमकाना केस नहीं बना सकते। इसके अलावा जाहिद हनीफ ये भी कहते हैं कि ये भी दुरुस्त है कि इमरान खान और बुशरा बीबी ट्रस्ट की ज़मीन और असासों के बेनिफिशरी नहीं हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि ये दुरुस्त है कि ट्रस्ट के असासों के बेनिफिशरी ट्रस्ट में पढ़ने वाले तुलबा और फैकल्टी के मेंबरान हैं। उन्होंने कहा कि ये भी दुरुस्त है कि ट्रस्ट के ट्रस्टी किसी भी सूरत ट्रस्ट के असासों के बेनिफिशरी नहीं हो सकते, यानी कि इमरान खान, बुशरा बीबी या कोई और उसका ट्रस्टी हो तो वो किसी भी सूरत ट्रस्ट से फ़ायदा नहीं उठा सकते। अब इस केस में मज़ीद जो कार्रवाई है वो 20 मार्च तक मुलतवी की गई है। 20 मार्च पर इस पर मज़ीद आगे कार्रवाई बढ़ेगी, तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि ये जाहिद हनीफ साहब सरकारी गवाह थे, नैब के गवाह थे और आज जब इनके ऊपर जरा हुई, इनसे सारी ये बातें पूछी गई तो उन्होंने वो सारी बातें की जो बराह रास्त इमरान खान और बुशरा बीबी के मौक़िफ़ की तायीद करती हैं और यही बात इमरान खान और बुशरा बीबी कहते रहे कि उनका बराह रास्त अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी से किसी किस्म का कोई लेना देना नहीं है। इसके अलावा आज इमरान खान साहब की जानिब से भी बड़ी अहम गुफ्तगू सहाफ़ियों के साथ की गई और इमरान खान की जानिब से IMF के दफ्तर के सामने अमेरिका में जो PTI की जानिब से एहतजाज किया गया, उसकी उन्होंने हिमायत की और कहा कि वो एहतजाज दुरुस्त था, लेकिन उन्होंने कहा कि फ़ौज मुखालिफ नारेबाजी का उन्हें इल्म नहीं है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर को शहबाज शरीफ के साथ तस्वीर नहीं बनवानी चाहिए थी, यानी इमरान खान इस हक में नहीं थे कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आज़म से जब मिले तो उसकी कोई तस्वीर जारी होती, वीडियो जारी होती या फिर किसी और जगह पर उनकी ये तस्वीर जो है ये जारी नहीं होनी चाहिए थी और अली अमीन गंडापुर को ये तस्वीर नहीं बनवानी चाहिए थी। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मुझे खदशा है कि वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का फ़ंड जारी नहीं करेगी। अब तकरीबन 1500 अरब रुपए वफाकी हुकूमत ने KP हुकूमत के देने हैं। गुज़श्ता 2 साल यानी रिजीम चेंज के बाद भी PDM हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो जायज़ फ़ंड्स थे, जो आइन और NFC अवार्ड के तहत सूबे को मिलने चाहिए थे, वो भी इसी सियासी अदावत की वजह से नहीं दिए गए थे, जिसकी वजह से जो KP हुकूमत थी उन्हें वहाँ शदीद माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा था और अभी भी इमरान खान ने ये खदशा ज़ाहिर किया है कि KP के फंड्स जारी नहीं करेंगे, क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने अपनी मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सामने ये मामला उठाया था कि KP के जो फंड्स हैं तकरीबन 1500 अरब रुपए के वाजबात हैं जो वफाकी हुकूमत के ज़िम्मा हैं, वो वाजबात अदा किए जाएँ। इसके अलावा इमरान खान साहब मज़ीद कहते हैं कि 3 करोड़ वोटर्स ने हमारी जमात को वोट दिया और 3 करोड़
دیگر 17 سیاسی جماعتوں کو ووٹ ملے۔ پاکستان میں ہونے والے انتخابات کا فوری طور پر آڈٹ کرایا جانا چاہیے۔ ایک بار پھر انہوں نے اپنے موقف کو دہرایا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہماری اکانومی ڈوب رہی ہے اور ملک میں سخت ریفارمز کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت کسی صورت نہیں چل سکتی، میرے گھر پر ڈاکہ مارے اور مجھے کہے کہ بھول جاؤ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ بات میں پچھلے تقریباً کوئی 6-7 ماہ سے 8 ماہ سے یہ کہہ رہا تھا، جب یہ بات کہی جاتی تھی کہ عمران خان کو اپنے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے۔ گزشتہ سال غالباً اگست ستمبر سے یہ بات میں کر رہا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص کے گھر پر قبضہ کیا جائے، اس شخص کو اس کے اپنے گھر سے باہر نکال دیا جائے، اس کا سامان گلی میں پھینک دیا جائے اور پھر اسی شخص کے خلاف مقدمہ بھی بنوا دیا جائے اور پھر بعد میں اس شخص کو کہا جائے کہ یار تم سب باتیں بھول جاؤ، مکان پر قبضہ بھی بھول جاؤ، آؤ ہمارے ساتھ جو ہے وہ صلح کر لو۔ تو ایسا ممکن نہیں ہے، اور آج عمران خان صاحب نے بھی وہی بات کی ہے کہ میرے گھر پر ڈاکہ مارا گیا اور پھر کہتے ہیں کہ بھول جاؤ، یہ کیسا انصاف ہے؟ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دینے والوں نے بوٹ کو عزت دینا شروع کر دی۔ پھر ایک بار مسلم لیگ نون پر عمران خان نے تنقید کی اور کہا کہ شریف خاندان کا بوٹ کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ فلسطین کے مسئلے پر OIC کو کھڑا ہونا چاہیے تھا، لیکن ساؤتھ افریقہ نے سٹینڈ لیا۔ یہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ عمران خان کے دور میں 2022 کے شروع میں جب عدم اعتماد لائی جا رہی تھی، اس وقت بھی اسلام آباد میں OIC کانفرنسز ہو رہی تھیں، افغانستان کے لیے عمران خان صاحب آواز اٹھا رہے تھے، لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں کہ جب رجیم چینج ہوا تو پھر افغانستان بھی پس منظر میں چلا گیا۔ فلسطین کا تو اب PSL میچ ہو رہے ہیں، وہاں پر جھنڈا اٹھانا جرم ہے۔ آپ فلسطین کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف پاکستان میں کسی بھی جگہ احتجاج نہیں کر سکتے، آپ کے خلاف جعلی مقدمات بنا دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ فلسطین کے مسئلے پر ہم جنگ نہیں کر سکتے، چوری ہوئی نہیں تو کیس کیسے چل رہا ہے؟ یہ وہی 190 ملین پاؤنڈ جو میں نے ابھی بات کی کہ سپریم کورٹ کو اس میں کچھ نہیں ملا اور اسی وجہ سے قاضی صاحب نے کیس جو ہے وہ نمٹا دیا تھا، تو پھر یہ کیس اب آگے کیسے چل رہا ہے؟ اور پھر آج زاہد حنیف جو چیف فائنینشیل آفیسر تھے القادر یونیورسٹی کے، انہوں نے جو بیان دیا ہے، جو گواہی دی ہے، اس سے تو پھر پورا کیس ہی جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اس کیس کو آگے کیسے چلایا جاتا ہے، کیونکہ عمران خان کا بازو مروڑنے کے لیے ہی یہ کیس بنایا گیا ہے اور اس میں بھی پہلے والے کیسز کی طرح جعلی سزائیں جو ہیں وہ لازمی سنائی جائیں گی۔ عمران خان نے کہا کہ پیسہ سپریم کورٹ سے حکومت کے پاس چلا گیا، 190 ملین پاؤنڈ کیس تب چلایا جا رہا ہے کہ اگر کسی دوسرے کیس میں مجھے ضمانت ملی تو اس میں پھنسا لیں گے۔ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب۔ یوسف رضا گیلانی کا بیٹا سینٹ الیکشن میں پیسے دیتے ہوئے پکڑا گیا، آج تک کیس نہیں چل سکا۔ آج الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہوتی تو دھاندلی کا معاملہ 1 گھنٹے میں حل ہو جاتا۔ آئیے میں یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین والا معاملہ ہے اس پر بھی الیکشن کمیشن اور جو PDM کی سیاسی جماعتیں اور ہماری اسٹیبلشمنٹ اس کو ناکام بنانے اور اس کے خلاف تھی، اور الیکشن کمیشن کے جو ٹویٹر ہینڈل تھا مئی 2021 میں، اس ٹویٹر ہینڈل پر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے خلاف ایک جو ویلاگ تھا طلعت حسین کا، وہ بھی شیئر کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ IMF سے قرض لینے سے پہلے ملک میں سیاسی استحکام لانا ضروری ہے۔ سیاسی استحکام تب ہوگا جب عوام کو اس کا چوری ہونے والا مینڈیٹ واپس کیا جائے گا۔ اب دیکھیں الیکشن ہو چکے، حکومت بن چکی، نہ ڈالر نیچے آ رہا ہے، نہ مہنگائی نیچے آ رہی ہے، نہ معاشی استحکام ہے، نہ سیاسی استحکام ہے، تو پھر اس الیکشن کا فائدہ کیا ہوا؟ 70 ارب روپے عوام کے یہ جو برباد کیے گئے، اس کا مقصد کیا تھا اگر ملک میں اس کے باوجود استحکام نہیں آ رہا؟ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ نگران حکومت کا کنسپٹ مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے، یہ سب ملے ہوئے تھے، الیکشن کمیشن، مسلم لیگ نون اور باقی ادارے ملے ہوئے تھے اور ان پر اعتماد نہیں ہے۔ صاف اور شفاف انتخابات کروائیں، جو بھی آئے مجھے منظور ہوگا۔ ایک قوم بن کر ریفارمز کی ضرورت ہے۔ جرمنی اور جاپان بھی ایک قوم بنی تھی، اٹک جیل میں، حالات بہت برے تھے، بہت سختی کی گئی، زمین پر سلایا گیا۔ شیخ رشید کے پارٹی چھوڑنے پر ان سے ایک صحافی نے سوال کیا تو اس پر انہوں نے کہا کہ شیخ رشید کا شغل مس کریں گے۔ اچھا، یہ تو جو اڈیالہ جیل کے اندر جو کارروائی ہوئی، عمران خان کی گفتگو اور یہ سارا معاملہ تھا۔ اب ایک معاملہ چل رہا تھا عمران خان صاحب کے خلاف 10 سال پہلے سے، اور اس میں جو سابق چیف جسٹس تھے افتخار محمد چودھری، انہوں نے 20 ارب روپے ہرجانے کا کیس کیا تھا، اور اب یہ 20 ارب روپے ہرجانے کا کیس خارج کر دیا گیا، اور اس طرح عمران خان صاحب کو 10 سال بعد 20 ارب روپے کی ایک بڑی بچت ہوئی اور ایک بڑی کامیابی ہے عمران خان صاحب کی کہ ان کے خلاف یہ کیس خارج ہوا ہے، اور
شاید ان کے جو دیگر ان کے خلاف مقدمات بنائے گئے ہیں وہ بھی بھونڈے جیلی ہیں، اسی طرح میرے خیال میں وہ بھی خارج ہوں گے، اور ان کے جو مخالفین ہیں جنہوں نے ان کے خلاف یہ بدنیتی پر مبنی مقدمات بنوائے، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ 2013 کے انتخابی دھاندلی کے الزامات پر جنوری 2015 میں افتخار چودھری نے عمران خان کے خلاف یہ دعویٰ دائر کیا تھا، اور اس دعوے میں کہا گیا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے عدلیہ کے خلاف بے بنیاد اور من گھڑت الزامات کی بوچھاڑ کی، اور دعوے کے مطابق 27 جون 2014 کے بیان میں عمران خان نے توہین آمیز زبان استعمال کی، اور حتیٰ کہ عزت کا دعویٰ 6 ماہ یعنی 24 دن بعد 20 جنوری 2015 میں دائر ہوا۔ 2002 کے قانون کے مطابق 6 ماہ کے اندر دعویٰ دائر کرنا ضروری ہے۔ قانونی طور پر توہین امیز بیان کے 6 ماہ کے دوران دعویٰ دائر نہیں ہوا، اس بنیاد پر سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کا دعویٰ خارج کیا جاتا ہے، اور ایڈیشنل سیشن جج حسینہ ثقلین نے 6 صفحات پر مشتمل جو فیصلہ تھا یہ جاری کیا ہے، اور یہ ایک طرح سے عمران خان کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ اور جو خواجہ آصف ہیں انہوں نے بھی ایک مقدمہ عمران خان کے خلاف اسی طرح کیا ہوا ہے، دیکھنا یہ ہے کہ اس کا انجام کیا نکلتا ہے۔ بظاہر عمران خان کے خلاف جتنے بھی مقدمات ہیں وہ سیاسی نوعیت کے ہیں، بدنیتی اور بددیانتی پر مشتمل ہیں، اور خاص طور پر رجیم چینج کے بعد جس طرح عمران خان کے خلاف 200 مقدمات کی سینچری کی گئی، اور ان مقدمات کا مقصد صرف یہ ہے کہ عمران خان کو مجبور کیا جائے تاکہ وہ مقتدر حلقوں کے ساتھ مذاکرات کریں اور ان کی بات مانیں، اور اب بات منت ترلوں پر آ چکی ہے۔ اسی حوالے سے فیصل وافدہ نے بھی گزشتہ روز ایک بیان دیا تھا، در حقیقت وہ بیان فیصل وافدہ کا نہیں تھا، وہ بیان کسی اور کا تھا، صرف زبان فیصل وافدہ کی تھی۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو سیاسی حالات ہیں وہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ دیگر مقدمات کی طرح اس 190 ملین پاؤنڈ کے مقدمے میں بھی کوئی وزن نہیں ہے، لیکن یہ بھی طے ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو اس مقدمے میں بھی ضرور سزا دی جائے گی۔ اس کیس کی 20 مارچ تک سماعت گئی ہے، اس کیس کی جب دوبارہ سماعت ہوگی تو جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی جو بھی آراء ہو فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔